बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 92 न्यूज़ के साथ मैं हूँ ज़ौक़ अहमद और मैं हूँ आपके साथ सैयदा इकरा बुखारी। हेडलाइंस आपने जाने, बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। मिनी बजट की मंजूरी के लिए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान खुद सरगर्म हो गए। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत पार्लिमानी पार्टी का इजलास, जिसमें हुकूमती और इत्तेहादी जमातों के अरकान भी शरीक हैं। इजलास में मिनी बजट पास कराने की हिकमत अमली और इत्तेहादी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात पर बात की जाएगी। हुकूमत आज ही कौमी असम्बली से मिनी बजट बिल पास कराने की कोशिश करेगी। इजलास की तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे फ़हीम अख्तर से। फ़हीम अख्तर, आगाह कीजिएगा, मिनी बजट की मंजूरी के लिए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान खुद सरगर्म हो गए हैं। जी बिल्कुल ऐसा ही है। मालियाती बिल जो है आज कौमी असम्बली से मंजूर किया जाएगा और इसकी मंजूरी के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान खुद पार्लियामेंट हाउस में मौजूद हैं और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की सरबराही में पार्लिमानी पार्टी का जो इजलास है वो इस वक्त जारी है। इजलास में एमक्यूएम पाकिस्तान, जीडीए और तहरीक इंसाफ के अरकान शरीक हैं, जबकि काफ लीग की तरफ से अभी तक कोई रुकन उनका शिरकत उन्होंने नहीं की। आज फाइनेंस तरमीमी बिल के ऊपर वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन अरकान को ब्रीफिंग देंगे और पार्लिमानी जो अमूर होंगे उसके ऊपर भी ब्रीफिंग दी जाएगी। बिलखसूस जो बजट की मंजूरी है उस बारे भी तरीकाकार बारे आगाह किया जाएगा। अरकान असम्बली अपने एतराज़ात और खदशात वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के सामने रखेंगे, जबकि एमक्यूएम की तरफ से भी यही कहा गया है कि उन्होंने अपने जो 11 तजावीज़ दी हैं मालियाती बिल से मुतालिक, उसके ऊपर वो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से सवाल भी करेंगे और उनके सामने अपने जो तजावीज़ हैं वो रखेंगे और उनके जो मौक़िफ़ होगा वो लिया जाएगा। एमक्यूएम के अरकान भी शरीक हैं। अब से कुछ देर पहले ये इजलास शुरू हुआ, जिसमें 135 के करीब जो अरकान कौमी असम्बली हैं हुकूमती, वो इसमें शरीक हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका फ़हीम अख्तर, तफसीलात से आगाह करने के लिए। मिनी बजट के खिलाफ अपोजिशन की एहतजाजी रैली पार्लियामेंट के बाहर पहुंच गई। रैली में कारकुनान की बड़ी तादाद शरीक। एहतजाज के बायस रेड जोन जाने वाले रास्ते बंद कर दिए गए हैं। ये मनाज़िर भी आप देख सकते हैं 92 न्यूज़ की स्क्रीन पर। मिनी बजट के खिलाफ अपोजिशन की एहतजाजी रैली पार्लियामेंट के बाहर पहुंच चुकी है। रैली में कारकुनान की बड़ी तादाद भी शरीक है, जबकि एहतजाज के बायस रेड जोन जाने वाले रास्तों को बंद कर दिया गया। इस वक्त सूरत हाल आप देख सकते हैं। पार्लियामेंट के बाहर एहतजाजी रैली अपोजिशन की पहुंच चुकी है, मिनी बजट के खिलाफ एहतजाज कर रही है, जबकि रैली में कारकुनान की बड़ी तादाद भी शरीक है और एहतजाज के बायस रेड जोन जाने वाले रास्ते बंद कर दिए। इसी पर बात करेंगे, हुसैन अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। हुसैन अहमद, आगाह कीजिएगा, इस वक्त क्या सूरत हाल है? पार्लियामेंट के बाहर पहुंच चुकी है एहतजाजी रैली। जी बिल्कुल, आज मुस्लिम लीग नून के जो अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ हैं, जो कि मुस्लिम लीग नून के कायद भी हैं, उन्होंने एक एहतजाजी मुजाहरे का ऐलान किया था आज दिन तकरीबन 2 बजे, लेकिन अभी तक शहबाज शरीफ तो नहीं पहुंचे। लेकिन मुख्तलिफ जो शहरों से और मुख्तलिफ अजला से जो रैलियाँ हैं छोटी छोटी मुस्लिम लीग नून की और अपोजिशन की, वो इस वक्त पार्लियामेंट हाउस के बाहर पहुँच चुकी हैं और जो उसमें मुस्लिम लीग नून के MNAs हैं, सेनेटर हैं, MPA हैं, वो इस रैली में यहाँ पर आए हैं। भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड किया गया। इस वक्त रेड जोन में जो है वो काफ़ी बड़ी तादाद में जो है वो पार्लियामेंट हाउस के सामने रैली जो है वो मौजूद है और मुजाहिरीन की बड़ी तादाद जो है वो शायर दस्तूर पर मौजूद है और जो मुस्लिम लीग नून के जो सीनियर कायदीन हैं वो इसमें शरीक हैं। ताहम अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ, उनके बारे में भी कहा गया था कि वो भी शायद इसमें आएंगे, खिताब करेंगे। ताहल शहबाज शरीफ जो है वो इसमें ताल शरीक नहीं हो सके, लेकिन बताया जा रहा है कि चूँकि 4 बजे कौमी असम्बली का इजलास है, इजलास से कुछ देर कबल शहबाज शरीफ यहाँ पर आएंगे और इस एहतजाजी रैली और मुजाहरे से खिताब करेंगे। दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि सुबह से एक सुबह हज़ारा तहरीक का जो एहतजाज है वो भी यहाँ पर जारी है। उसमें भी अपोजिशन समेत जो मुस्लिम लीग नून हज़ारा डिवीजन के जो लोग हैं, जो की बड़ी तादाद भी शरीक है। हुसैन अहमद आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। नवाज शरीफ के बाहर रहने के रास्ते बंद हो रहे हैं। पार्लिमानी अमूर डॉक्टर बाबर अवाद ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, नवाज शरीफ झूठा बयान देकर पाकिस्तान से बाहर गए, लंदन पहुंचकर उनके प्लेटलेट्स भी ठीक हो गए। ऑपोजिशन ऐवान के बजाय रोड पर कार्रवाई में हिस्सा लेना चाहती है। शहबाज शरीफ अदालत में खड़े नहीं हो सकते, लेकिन पार्लियामान में घंटों तकरीर करते हैं। नवाज शरीफ साहब के लिए बाहर रहने के रास्ते बंद हो रहे हैं और पाकिस्तान के अंदर सीधे जेल जाने के रास्ते वो खुलने शुरू हो गए। जो झूठ बोल के कौम के साथ गलत बयानी करके अपने भाई के जरिए से अपने दस्तखत भी करके दे के वो मुल्क से बाहर निकले थे कि मैं इलाज कराने जा रहा हूं, कभी ना इलाज हुआ, ना किसी डॉक्टर के पास गए, ना किसी अस्पताल में वो दाखिल हुए। क्रिकेट मैच की तरह और हॉकी मैच की तरह गिनती चल रही होती थी कि इतने ऊपर हो गए, इतने ऊपर हो गए प्लेटलेट्स, वो भी सारे के सारे ठीक हो गए। वहां पहुंचते ही कौमी असेंबली के अंदर जिसको ताना दिया जाता था कि ये पार्लियामेंट के अंदर लेजिस्लेशन करें जी, ऑर्डिनेंस कम करें,
تو آج ہم 64 نکات پہ مشتمل ایک ایجنڈا لے کے جا رہے ہیں پاکستان کی پارلیمنٹ کے اندر. آپ کا برطانوی وزیر اعظم آپ کی تعریف کرتا ہے, WHO آپ کی تعریف کرتا ہے, بین الاقوامی ادارے آپ کی تعریف کر رہے ہیں, آپ کی کووڈ ہینڈلنگ کی, آپ کی لیڈرشپ کی. اس کو چیریش کرنا چاہیے, اس کو شاباش دینی چاہیے. پاکستان کی سب سے جو تاریخ کا سب سے بڑا لون ہے وہ پولیٹیکل پارٹیز میں سے وہ 2 پولیٹیکل پارٹیز نے لیا ہے. 22 IMF کے پروگرامز لیے گئے, پاکستان میں آئے, ان میں سے 13 پروگرامز جو تھے وہ آج کی اپوزیشن پارٹیاں جو کہتی ہیں کہ اجلاس میں ہم نہیں جائیں گے, ہم سڑک پہ جائیں گے. عمران خان نے صوبہ ہزارہ بنانے کا وعدہ کیا تھا, لیکن صوبہ ہزارہ پر بھی یو ٹرن لے کر سو گئے. احسن اقبال نے احتجاجی مظاہرے سے خطاب کیا. انہوں نے کہا کہ ہم پارلیمنٹ میں ہزارہ صوبے کے حق میں اپنی قوتیں صرف کریں گے. پاکستان کی تحریک چلی تو ہزارہ کے لوگوں نے قربانیاں دیں. وہ وقت دور نہیں جب ہزارہ کے باسیوں کو ان کا حق ملے گا. اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کی جنرل سیکرٹری مسلم لیگ پنجاب سینیٹر کامل علی آغا کی رہائش کا آمد. کامل علی آغا کے بڑے بھائی ڈاکٹر کاظم علی آغا کی وفات پر اظہار تعزیت کیا. چودھری پرویز الہی نے کاظم علی آغا کے درجات کی بلندی کے لیے فاتح خوانی بھی کی. اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ حکومت مہنگائی کم نہیں کر سکتی تو بڑھنے بھر بھی نہ دے. روز بروز اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافے سے عوام پریشان ہے. حکومت کو مہنگائی کنٹرول کرنے اور عوام کو ریلیف دینے کے لیے فوری اقدامات کرنا ہوں گے. اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کی جنرل سیکرٹری مسلم لیگ پنجاب سینیٹر کامل علی آغا کی رہائش کا آمد کے موقع پر کامل علی آغا نے بڑے بھائی ڈاکٹر کاظم علی آغا کی وفات پر اظہار تعزیت بھی کیا. اور ناظرین، آج فائنانس ترمیمی بل کی منظوری سے ملکی معیشت میں استحکام آئے گا. وزیر اطلاعات فواد چودھری کی میڈیا سے گفتگو. نواز شریف اور زرداری کا مستقبل تاریخ ہونے کی پیشگوئی کر دی. پاکستان کی معیشت میں ایک اسٹیبلٹی آئے گی اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا مستقبل ہے, زرداری اور نواز شریف کا مستقبل ختم ہو گیا اور آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تبدیلیاں آپ کو پارٹیز میں جلد. اور ناظرین، عالمی منڈیوں میں خام تیل 2 ماہ کی بلند ترین قیمت پر پہنچ گیا ہے. عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمت میں 3.68% تک اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. پاکستان میں 16 جنوری سے پیٹرولیم مصنوعات کے دام بکیں گی. ورکنگ شروع کر دی گئی. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کہتے ہیں پیٹرولیم مصنوعات مہنگی کی گئی ہیں تو مہنگائی کی آگ مزید بھڑک اٹھے گی. اسلام آباد سے رانا طارق کی رپورٹ دیکھیے. عالمی سطح پر برنٹ آئل مارکیٹ میں خام تیل کی قیمت $83.72 فی بیرل، جبکہ WTI منڈی میں خام تیل کی قیمت $81.22 فی بیرل تک پہنچ گئی. اوگرا نے 16 جنوری کو مقامی سطح پر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے تعین کے لیے ورکنگ شروع کر دی، جس کے باعث مقامی سطح پر بھی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا. اوگرا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں سے متعلق سمری 14 جنوری کو بھجوائے گا اور 15 روز کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں کا اعلان 15 تاریخ کو کیا جائے گا. دوسری جانب اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کہتے ہیں کہ 3 دن بعد پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں $6 فی لیٹر اضافے کی اطلاعات تشویشناک ہیں. ان اطلاعات سے ملک میں پیٹرول کی ذخیرہ اندوزی کا خدشہ ہے. بحران پیدا ہوا تو ذمہ دار حکومت ہوگی. پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ مہنگائی کی آگ کو مزید تیز کر دے گا. ہر روز ایک نیا حادثہ بتاتا ہے کہ ملک میں حکومت نام کی کوئی چیز نہیں. انہوں نے حکومت سے مارکیٹ میں آنے والی اطلاعات پر اقدام کرنے اور ذخیرہ اندوزی نہ ہونے دینے کا مطالبہ کیا. مزید خبریں بریک کے بعد. آپ رہیے 92 نیوز UK کے ساتھ. اوورسیز پنجاب کمیشن کے وائس چیئرمین سید طارق محمود الحسن کا کہنا ہے کسی بھی مسئلے کے سلسلے میں رابطہ کرنے والے اوورسیز پاکستانیوں کو فوری ریلیف فراہم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اوورسیز پاکستانیوں سے گزارش ہے کہ یوٹیوب یا سوشل میڈیا پر مسئلہ بیان کرنے کے بجائے اوورسیز پنجاب کمیشن سے رابطہ کریں. ویب پورٹل پر شکایت درج کرائیں یا پھر فون کر کے آفس آ کر شکایت سے آگاہ کریں. ادارہ اوورسیز پاکستانیوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے دن رات کوشاں ہے. لندن میں 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے سید طارق محمود الحسن کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے دیکھتے ہیں. جی بالکل، ہمارے ساتھ ایک مرتبہ پھر اوورسیز پنجاب کمیشن کے وائس چیئرمین سید طارق محمود الحسن صاحب موجود ہیں. یہ ظاہر فریکوینٹ ٹریول کرتے رہتے ہیں برطانیہ کے اندر،
تو جب بھی آتے ہیں ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان سے جو ہے وہ جاننے کی کوشش کریں کہ یہ بیسیکلی اوورسیز پاکستانیوں کے لیے کر کے آ رہے ہیں، کیونکہ آئے روز ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی چند روز پہلے بھی لندن کے اندر اوورسیز خاتون تھی، انہوں نے ایک جو ہے وہ پریس کانفرنس بھی کی، اپنا دکھ رویا وہاں پر سب کے سامنے سنا۔ ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ کی نظر سے ایسے کیسز گزرتے ہیں جس میں اوورسیز پاکستانی واقعی ہوتے ہیں؟ میرے سامنے تو ایسے نہیں ہوتے، لیکن یقینی طور پہ اگر کسی کو مسئلہ ہوتا ہے وہ ہمیں اپروچ کرتا ہے ہمارے پورٹل کے ذریعے یا ہمارے آفس آ کے، تو ہم فوری طور پہ ایکشن لیتے ہیں اور ان کا مسئلہ حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ نہ صرف کوشش کرتے ہیں بلکہ پچھلے دنوں سے ہم نے آسٹریلیا، انگلینڈ، امریکہ اور اسپین سے آئے ہوئے لوگ، اور خاص طور پہ اٹلی سے آئی ہوئی بھی خاتون جن کا ایشو تھا، ان کا ایشو ود ان 15 ڈیز ریزالو کروایا ہے۔ اچھا، صورتحال یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی ہمارے بہت سے اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ مختلف چینلز پہ جا کے یا یوٹیوب چینل پہ جا کے اپنا جو ہے وہ موقع بیان کرتے ہیں، لیکن جب ہم اپنے پورٹل پہ دیکھتے ہیں تو ان کا کوئی کیس ہمارے پاس رجسٹر نہیں ہوتا۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ کرنے والی ہے کہ اگر کوئی بھی اوورسیز پاکستانی کو ایشو ہوتا ہے اور پنجاب سے تعلق رکھتا ہے یا پنجاب کے کسی ادارے سے کسی بھی اوورسیز کو کوئی مسئلہ ہے، تو سب سے پہلے ان کا جو ادارہ ہے جو ان کے معاملات کو ایڈریس کرتا ہے، جو ان کے ایشوز کو ریزالو کرتا ہے، تو وہ اوورسیز پنجاب کمیشن ہے۔ وہ ہمارے پاس آئے، آ کے اپنی شکایت درج کرے، وہ جو نمبر جنریٹ ہوگا وہ نمبر کے ذریعے مجھ سے رابطہ کر لے، اور انشاءاللہ آئی پرومس کہ ود ان 30 ڈیز ہم اس کا مسئلہ حل کریں گے۔ ویسے تو عام طور یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جو اوورسیز کمیشن پنجاب ہے یہ صرف قبضے چھوڑنے والا ادارہ ہے۔ Am I right here? Not at all. اصل میں ہمارا جو ادارہ ہے یہ اوورسیز پاکستانیوں کے ویلفیئر اور اس کے انصاف میں جو رکاوٹیں ہیں اس کو دور کرنے کے لیے اور ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے بنایا گیا ہے۔ اور جس طرح سے جو ویلفیئر کا کام ہے یہ بہت واسٹ فیلڈ ہے، جیسے کہ ابھی ہم نے وہاں پر ٹیفٹا سینٹر، ٹورزم سینٹر اور فیسیلیٹیشن سینٹر اور انویسٹمنٹ سینٹر، 24/7 کال سینٹر، ان ساری چیزوں کا آغاز کیا ہے، اور آنے والے دنوں میں ہمارے آلریڈی جو نادرا ہے وہ کام کر رہا تھا، تو ہم آنے دن پاسپورٹ سر بھی لے کے آ رہے ہیں۔ ایک تو جو میں بھی آپ کو دلا دیتا ہوں بینگ اوورسیز پاکستانی، کہ پاکستان کے اندر جیسے کہ آپ دیکھیں کہ کوئی ایسے بھی FIR ہوتی ہے جو کہ SP کی پرمیشن کے بغیر درج نہیں ہوتی، اس کی سینسٹیوٹی کی وجہ سے۔ اسی طرح اوورسیز پاکستانیوں کا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ان کی جائیداد کے اوپر کسی قسم کا کوئی چھوٹی عدالت اسٹے نہ دے سکے جب تک اس کو ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ اندر نہ سنا جائے، کیونکہ یہ بڑا پرابلم آ رہا ہے کہ اوورسیز پاکستانی یہاں سے چاہتے ہیں کوئی بندہ اسٹے لے کے ان کا سارا جو ہے وہ سسٹم ہی خراب کر دیتا ہے، جائیداد سیل ہو جاتی ہے۔ اصل میں یہ جو اسٹے کا میٹر ہے یہ ہم ٹیک اپ کر رہے ہیں کہ جو جیسے ہم نے پچھلے دنوں ہمارے ایک اوورسیز پاکستانی پاکستان وزٹ کرنے گیا تو رات کو اسے گرفتار کر لیا گیا، پتہ چلا کہ اس کے خلاف ایک FIR دھری تھی جو اس کے عزیز و کارب نے کرائی ہوئی تھی، اور وہ ایبسکونڈر کے طور پہ، اشتہاری کے طور پہ اسے ڈیل کیا گیا۔ ہمیں پتہ چلا، ہم فوری پہنچے، ہم نے اس کی ضمانت کروائی، اور اس کے بعد میں IG پنجاب سے ملا، IG پنجاب صاحب سے بات کر کے ہم یہ کرنے جا رہے ہیں کہ کوئی بھی اوورسیز کے خلاف اگر کوئی FIR درج ہوگی تو اسے آتے ہی گرفتار نہیں کیا جائے گا، بلکہ اسے اطلاع کی جائے گی کہ آپ کے خلاف یہ FIR ہے، آپ بیل بیفور اریسٹ کریں اور اپنے جو حقوق ہے اس کے مطابق ایکسرسائز کریں، تاکہ اسے پتہ تو ہو کہ میرے خلاف کچھ ہے۔ اسی طرح سے ہم کو سول کوڈ کے بارے میں بھی کچھ کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ اوورسیز کا مسئلہ جو ہے یہ درینہ حل ہو سکے۔ اور جو ہائی کورٹ کے اندر اسپیشل ایک سیل بنایا گیا ہے، اس کی افادیت کتنی ہے OPC کے اندر؟ بہترین افادیت ہے۔ ہمارے پاس ایڈیشنل رجسٹرار جو ہیں وہ ایک ڈیزگنیٹ کیے ہوئے ہیں جناب چیف جسٹس صاحب نے، اور اسی طرح سے ڈپٹی رجسٹرار بھی موجود ہیں۔ ہر مہینے وہ ہمارے ساتھ، ہم ان کے ساتھ میٹنگ کرتے ہیں، وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ پوری پنجاب کورٹس میں کس کورٹ میں کون سا کیس ہے اور وہ کس کیفیت میں ہے، کس نے کیس ریزالو ہو چکے ہیں، کتنے کیسز نئے آئے ہیں۔ ڈیزگنیٹڈ جج موجود ہیں، ہائی کورٹ سے لے کر سیشن کورٹ اور سول کورٹ تک ڈیزگنیٹڈ جج موجود ہیں۔ 6 ماہ کے اندر کیس کا فیصلہ ہونا ہوتا ہے ہر حال میں، 15 دن سے زیادہ ڈیٹ نہیں دی جاتی۔ صرف یہ ہے کہ ہمارے کئی اوورسیز پاکستانی اس چیز کو جانتے نہیں ہیں، تو ان سے گزارش یہ ہے کہ اپنے وکیل سے کہہ کے کیس جو ہے وہ ٹرانسفر کریں اوورسیز کورٹ میں، تاکہ انہیں انصاف میں جو رکاوٹ ہے وہ جلد ممکن ہو سکے۔ سانحہ مری کے متاثرین کے لیے دعوت اسلامی کے فیضان گلوبل ریلیف فاؤنڈیشن نے امدادی سرگرمیوں میں بھرپور حصہ لیا۔ متاثرہ علاقوں میں 10 مقامات پر کیمپس بھی لگائے گئے۔ امدادی کارکنان نے کئی گاڑیوں کو برف سے نکال کر درجنوں افراد کو ریسکیو بھی کیا۔ تفصیلات کے لیے سلیم صابری کی رپورٹ دیکھیے۔
सानिया मरी को पाकिस्तानी कौम कभी फरामोश नहीं कर पाएगी। इस अलमनाक वाक़ये के बाद कई फलाही तंजीमों ने मुतासरा इलाके में अमदादी सरगर्मियां सर अंजाम दी, जिनमें तबलीग कुरान और सुन्नत की आलमगीर तहरीक, दावत इस्लामी की फलाही तंजीम फैजान ग्लोबल रिलीफ फाउंडेशन पेश रही। सानिया मरी के मुतासरीन के लिए दावत इस्लामी के फलाही अदारे फैजान ग्लोबल रिलीफ फाउंडेशन ने भरपूर इमदादी कार्रवाइयां सर अंजाम दी। मरी में चिट्टा मोड़, मेन मरी सिटी, किल्डाना चौक, लोअर टोबा, घोड़ा गली समेत 10 मकामात पर इमदादी कैंप लगाए गए। फैजान ग्लोबल रिलीफ फाउंडेशन के कारकुनों ने बर्फ में धंसी 60 गाड़ियों को रेस्क्यू किया और दर्जनों अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया। इस मौके पर मरी, इस्लामाबाद और कराची में कॉल सेंटर्स भी कायम किए गए थे, जहां मुतासरा अफराद से उनके रिश्तेदारों के राब्ते कराए गए। FGRF के कारकुन नुमान तारी ने इमदादी सरगर्मियों के हवाले से कुछ यूँ आगाह किया। इस वक्त जो लोग हैं बहुत परेशान हैं, खाने की बहुत हाजत थी। अभी हमारी कुछ लोगों से बात भी हुई, हम आगे बढ़ रहे हैं, जो वापस आ रहे हैं कि अभी तक उन तक कोई पहुंच नहीं सका है। उन्हें खाने की भी ज़रूरत है, मेडिसिन की भी ज़रूरत है और अल्हम्दुलिल्लाह FGRF के इस्लामी भी यहाँ पहुँच चुके हैं। हम गाड़ियाँ निकालवाने में भी कोशिश कर रहे हैं और बिलखुसूस इस वक्त यहाँ पर खाने की ज़रूरत है। जो मशीनरी है वो पीछे काम कर रही है, रोड क्लियर होगा तो फिर आहिस्ता आहिस्ता लोग आगे आ सकेंगे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह FGRF के इस्लामी भी आगे पहुँचे हैं, इस जगह आ चुके हैं और अब खाना वगैरह तकसीम किया जा रहा है, लोगों तक पहुँच रहे हैं। अब चंद किलोमीटर का रास्ता आगे रह गए, इंशाल्लाह कुछ देर में अल्लाह ने चाहा तो हम इसको भी कवर कर लेंगे। तर्जमान दावत इस्लामी मौलाना अब्दुल हबीब अतारी ने इमदादी सरगर्मियों के हवाले से ऑडियो लिंक के जरिए ब्रीफ किया। पिछले दिनों पाकिस्तान के सूबा पंजाब के शहर मरी में जो बर्फानी तूफान हुआ और बदकिस्मती से लाखों सयाह जो थे अचानक आजमाइश का शिकार हो गए और स्टक हो गए और उनकी अमवात की खबरें आना शुरू हुई। अल्हम्दुलिल्लाह जैसे ये खबर दावत इस्लामी के शोबा FGRF को मिली, फौरी तौर पर इमदादी काम शुरू किया गया। चूँकि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे नुमाइंदे पूरे पाकिस्तान के गांव गोठ हर जगह मौजूद हैं, तो फ़ौरन मुतासरा मकामात के करीब तरीन जो आबादी थी उन रजाकारों को एक्टिव किया गया और चंद घंटों में ही लोगों की इमदाद और बहाली के काम का आगाज कर दिया गया। फौरी तौर पर कराची, इस्लामाबाद और मरी में कॉल सेंटर कायम किए गए, जहाँ 24 घंटे कॉल अटेंड करने के लिए जिम्मेदारान दस्तियाब रहे। और फिर इसके बाद जैसे ही नंबर वायरल हुए तो बेशुमार कॉल्स आना शुरू हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह हमने 10 जगह पर कैंप्स लगाए। हमारा फैजान मदीना चिट्टा मोड़ पर है, मेन मरी शहर में सनी बैंक, कुल्डना चौक, काली मिट्टी, लोअर टोपा, बाड़ियां रोड, घोड़ा गली, रत्ती मिट्टी, मिसियारी और दरिया गली में फौरी तौर पर कैंप लगा दिए गए। उसके अलावा मोबाइल कैंप्स थे, लोग हमारे रजाकार घूम घूम कर मुतासरीन की मदद करते रहे, खाना पहुंचाया, पका हुआ खाना, पानी की बोतलें, ड्राई फ्रूट्स, चाय, बिस्किट वगैरह, और फिर साथ साथ जिन लोगों को मेडिसिन की जरूरत थी उनको मेडिसिन दी गई। तबलीग कुरान और सुन्नत की गैर सियासी आलमगीर तहरीक दावत इस्लामी के इस फलाही अदारे के कारकुनों ने सरकारी अदारों के साथ भी भरपूर ताउन किया। बर्फबारी के बाद शहरियों को रास्तों पर खड़े होकर न सिर्फ रहनुमाई फराहम की बल्कि ट्रैफिक के निजाम को रवां दवा रखने में भी अहम किरदार अदा किया। FGRF की जानब से मरीजों को अद्वियात और इब्तदाई तिब्बी इमदाद भी फराहम की गई। सलीम साबरी, 92 न्यूज़, लंदन। वज़ीर ख़ारिजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी कामयाब दौरे के बाद वतन वापस रवाना हो गए। 2 रोज़ा दौरे में उन्होंने हिस्पानवी हम मनसब से मुलाकात के अलावा हिस्पानवी पार्लियामेंट का दौरा भी किया, अरकान पार्लियामेंट से मुलाकातें भी की, बाद में मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब भी किया। शाह महमूद कुरैशी के दौरा स्पेन के हवाले से तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा 92 न्यूज़ शाहिद अहमद शाहिद की रिपोर्ट में। पाकिस्तानी वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी स्पेन के 2 रोजा दौरे के बाद वापस वतन रवाना हो गए हैं। वजीर खारजा हिस्पानवी हम मनसब खोसे मैनुएल की दावत पर 10 जनवरी को मैड्रिड पहुंचे थे। एयरपोर्ट पर मकामी हिस्पानवी हुकाम के अलावा सफीर पाकिस्तान शुजात अली राठौर और पाकिस्तान एम्बेसी के अमले ने उन्हें वेलकम किया। इसी रोज रात पाकिस्तान हाउस मैड्रिड में शाह महमूद कुरैशी की जानिब से हिस्पानवी थिंक टैंक्स, जर्नलिस्ट, दिफाई और आलमी अमूर के माहिर और मुख्तलिफ शोबाए जिंदगी से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात के एजाज में ज़ियाफत का एहतमाम था। 11 जनवरी सुबह वजीर खारजा ने हिस्पानवी पार्लियामेंट का दौरा किया और कांग्रेस की सदर समेत पार्लियामेंटेरियन से मुलाकातें की। इसी रोज शाह महमूद कुरैशी ने कांग्रेस की फॉरेन रिलेशन कमेटी के अरकान से मुलाकातें भी की। 11 जनवरी को ही वजीर खारजा ने अपने हिस्पानवी हम मनसब खोसे मैनुएल के साथ मुलाकात की और फिर मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। 11 जनवरी को ही वजीर सनअत व तिजारत और सियाहत मारिया रईस से
भी मिले। इसी रोज वजीर खारजा ने 92 न्यूज के नुमाइंदों से खुसूसी गुफ्तगू की और PTI स्पेन के एक वफ्द से भी मिले। यानी फॉरेन मिनिस्टर ने 11 जनवरी को भरपूर मसरूफ दिन गुजारा। 12 जनवरी को यूनाइटेड नेशन वर्ल्ड फोरम ऑर्गेनाइजर के सेक्रेटरी जनरल मिस्टर जोराब से मिले और फिर बाद दोपहर वतन वापस रवाना हो गए। उन्हें हस्पानी वजीर खारजा खोसे मैनुएल, सफीर पाकिस्तान शुजात अली राठौर और अहम पाकिस्तानी और हस्पानी हुकाम ने मैड्रिड एयरपोर्ट पर अलविदा किया। वजीर खारजा ने इन मुलाकातों में दो तरफा ताल्लुकात, तिजारत, सरमायाकारी और सियासत समेत दीगर कई शोबों में दो तरफा तावन बढ़ाने और अहम इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया। दोनों ममालिक के वज़ीर खारजा ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में पाक स्पेन ताल्लुकात को एक कदम मजीद आगे ले जाने के अज़्म का इयादा किया। पाकिस्तान has a very keen interest to see a peaceful victory. I've shared with the Prime Minister while discussing the Afghan situation the role Pakistan is willing to play to achieve the objectives of a peaceful, stable region. How Pakistan has and can contribute as an ally against terrorism. Efectivamente, hemos tratado ese tema. Nuestro Código Civil establece un régimen diferenciado por nacionalidades en cuanto a los años que hay que esperar para poder aplicar a la nacionalidad española. पाकिस्तानी कम्युनिटी के वफ़द से मुलाकात में स्पेन में मुकीम 1,30,000 पाकिस्तानियों को दरपेश मसाइल और मुश्किलात का जिक्र किया गया और स्पेन में एक पाकिस्तानी स्कूल के क़याम और बैंक के क़याम के साथ साथ दोहरी शहरियत के मामले को ज़ेरे बहस लाया गया। इस भरपूर दौरे के बाद तवक्को की जा रही है कि पाक स्पेन ताल्लुकात को न सिर्फ फ़रोग़ मिलेगा बल्कि तिजारत, सियाहत और आलमी व इलाकाई उमूर पर दोनों ममालिक एक दूसरे के मज़ीद करीब आएंगे। शाहिद अहमद शाहिद, 92 न्यूज़, मैड्रिड, स्पेन। दौरे स्पेन के मौके पर वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने 92 न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि स्पेन के साथ सियासी और सफारती ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं। स्पेन के वज़ीर ख़ारिजा समेत दीगर हुकाम से मुस्बत मुलाकातें रहीं। स्पेन के साथ इकनॉमिक पार्टनरशिप कायम करेंगे। मैड्रिड में नुमाइंदा 92 न्यूज़ शाहिद अहमद शाहिद से बातचीत करते हुए मज़ीद क्या कहा, आइए देखते हैं। मेरे साथ पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर जनाब शाह महमूद कुरैशी इस वक्त मौजूद हैं, जो स्पेन के दौरे पर आजकल मैड्रिड में हैं। शाह साहब, सबसे पहले तो मरी में जो अंदोनाक सानिया हुआ है उस पे अफसोस न सिर्फ पाकिस्तान में बसने वाले गमज़दा हैं बल्कि दुनिया भर में जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो इस गम में बराबर के शरीक हैं। क्या कहेंगे आप? यकीनन एक अफसोसनाक वाक़या है। मैं इज़हार हमदर्दी करना चाहूँगा उन ख़ानदानों से जो मुतासिर हुए हैं और दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला जो हमसे जुदा हुए अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए और हमें इस वाक़े से सीखना चाहिए कि हमें आइंदा इस किस्म का ऐसी मनसूबाबंदी की जाए कि ऐसा वाक़या आइंदा ना हो। स्पेन के साथ पाकिस्तान के कदीम तारीख़ी और सकाफ़ती ताल्लुकात हैं। सियालकोट की उस मेहनत कश से लेके जो अपने हाथों से फुटबॉल बनाता है और स्पेन के जो ग्राउंड हैं उनको रौनक बख्शता है। तमाम तर जो मैदान हैं वहाँ पे मौक़े मौजूद हैं बाहमी तावन के। हालिया दौरे में बाहमी तावन को आप किस तरह से देखते हैं? हम मज़ीद कामयाबियों की तरफ गामज़न हैं। बड़ी अच्छी नशिस्तें हुई हैं मेरी उनके वज़ीर ख़ारजा से। इनकी जो फॉरेन रिलेशंस कमेटी के मेंबरान हैं उनसे, जो प्रेसिडेंट हैं कांग्रेस ऑफ डेप्यूटीज़ की उनसे, और जो इनकी वज़ीर हैं इंडस्ट्रीज़, कॉमर्स और टूरिज़म की, उस पे हमने फोकस किया है कि हम स्पेन के साथ हमारे सियासी ताल्लुकात तो बहुत अच्छे हैं। अभी हमने अपनी 70 साला सफारती जो हमारे ताल्लुकात हैं उसको हमने शायान शान तरीके से उसको मनाया है, ठीक मिलकर मनाया है। आज मेरी कोशिश ये है कि हम इन ताल्लुकात को एक इकोनॉमिक पार्टनरशिप में कन्वर्ट करें। और किस तरह कर सकते हैं? किस तरह हमारी जो यहाँ कम्युनिटी है जो 1,25,30,000 के लगभग है, उसे हम किस तरह
اور زیادہ مؤثر کر سکتے ہیں، ان کے لیے آسانیاں کس طرح پیدا کر سکتے ہیں، ان کے لیے اور مواقع کس طرح پیدا کر سکتے ہیں، کس طرح ہم اسپین اور پاکستان میں جو ہماری بائیلیٹرل دو طرفہ تجارت ہے اس کو کس طرح بڑھا سکتے ہیں، اسپین کی انویسٹمنٹس جو ہیں ان کو ہم کس طرح اٹریکٹ کر سکتے ہیں، جو اسپینش کمپنیز پاکستان میں کام کر رہی ہیں ان کے لیے ہم پہلے سے بہتر ماحول کس طرح پیدا کر سکتے ہیں، اس پر ایک تفصیلی آج گفتگو ہوئی ہے۔ کس طرح ہم اپنے دفاعی تعاون کو آگے بڑھا سکتے ہیں، کس طرح ہم ٹورزم کا، ان کا تو بہت بڑا ایک اثاثہ ہے اور یہ اربوں ڈالر کماتے ہیں اپنی ٹورسٹ انڈسٹری سے، تو ہم کس طرح ان کے تجربات سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ جس طرح آپ نے اوورسیز پاکستانی کا ذکر کیا تو ڈویل نیشنلٹی کی بات آپ نے وہاں پہ کر دی، یہاں پہ بسنے والے پاکستانیوں کا ایک مسئلہ بینک بھی ہے، انہیں بچوں کے لیے ایک اسکول بھی چاہیے، کیا آپ کی پی ٹی آئی کی اس حکومت میں یہ ممکن ہو سکے گا؟ دیکھیے ابھی پی ٹی آئی کا ایک وفد تھا، ان سے میری ملاقات ہوئی ہے اور انہوں نے ان دونوں مسئلوں کا ذکر کیا ہے، انہوں نے بینک کا بھی ذکر کیا ہے، انہوں نے سہول کی ضرورت کا بھی ذکر کیا ہے، اسکول کی ضرورت کا بھی ذکر کیا ہے۔ اب اس کو ہم نے دیکھنا ہے کہ یہ فیزیبل ہے اور اگر ہے تو کیا کیا جا سکتا ہے، تو اس پہ تبادلہ خیال ہوگا۔ اوورسیز پاکستانی پاکستان کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کر رہے ہیں، کیا انہیں صرف ووٹ کا حق دے دینا کافی ہے؟ کیا یہ مناسب نہیں ہوگا کہ انہیں ایوانوں میں نمائندگی بھی دی جائے؟ اگر یہ ممکن نہیں تو کم از کم ایسا ہو سکتا ہے کہ کبھی پہلی بات تو یہ ہے کہ 74 سال میں تو کسی نے ووٹ کا حق نہیں دیا اس کو، ٹھیک، یہ حق بھی تو تحریک انصاف کی حکومت دے رہی ہے نا، اس کے لیے قانون سازی کی گئی ہے، تو جب ووٹ کا حق ملے گا تو اس کی بات میں ان کا وزن بڑھے گا، اس کے بعد جب ڈیول ممبرشپ کی جو قدغن ہے وہ ہٹتی ہے تو ایوانوں میں نمائندگی بھی مل جائے گی ان کو۔ آپ نے ذکر کیا پاکستان میں حکومتیں بدلتی رہی ہیں، جمہوری حکومت، نیم جمہوری حکومت، ڈکٹیٹرشپ، اب بڑے ذیک سیاستدان ہیں، پاکستانی عوام کی حالت کب بدلے گی؟ جب آپ صحیح لوگوں کو منتخب کریں گے، وہ لوگ جو درد دل رکھتے ہیں اور ان لوگوں پر اعتماد نہیں کریں گے جو ملک کو لوٹتے ہیں اور اپنی تجوریاں بھرتے ہیں۔ شاہ صاحب بہت شکریہ آپ کا، اوورسیز پاکستانیوں کے لیے کوئی پیغام دے دیں۔ اوورسیز پاکستانی ہمارا بہت بڑا اثاثہ ہے، ہم آپ کے شکر گزار ہیں، آپ نے جو ریمیٹنسز پچھلے سال بھیجی ہیں وہ ریکارڈ ریمیٹنسز ہیں، ہماری کوشش ہے کہ ہم آپ کے لیے سہولتیں پیدا کریں، ہم نے 2-3 سہولتیں پیدا کرنے کی کوشش کی ہے، ہم نے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ آپ کے لیے ایک نئی سہولت بنائی ہے تاکہ آپ آسانی سے بینکنگ چینلز کے ذریعے آپ اپنا پیسہ اپنے خاندانوں کو منتقل کر سکیں۔ ہم نے اپنی کار اسکیم اور اپنا گھر اسکیم انٹروڈیوس کی ہے، نیا پاکستان سرٹیفکیٹ انٹروڈیوس کیے ہیں تاکہ آپ انویسٹمنٹس کر سکیں اور اس پر آپ کو معقول ریٹرن بھی ملے۔ ہم نے کوشش کی ہے کہ جو کاؤنسلر سروسز ہیں ان میں بہتری لائیں، پرائم منسٹر کے سٹیزن پورٹل کے ساتھ ساتھ ایک فارن منسٹر کا پورٹل لانچ کیا گیا ہے جس سے کہ لوگوں کی فورن آفس تک رسائی میں آسانی پیدا ہوگی۔ بجا صحیح مگر پھر بھی اوورسیز کے مسائل کم نہیں ہوتے، نہ جانے کیوں ہمارے ساتھ جب ہم ایئرپورٹ پہ اترتے ہیں ایک عجیب قسم کا سلوک وہیں پہ ہوتا ہے۔ رویوں کی بات ہے، مائنڈ سیٹ کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے اور ہم اس مائنڈ سیٹ کو تبدیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ۔ میرے ساتھ تھے فارن منسٹر جناب شاہ محمود قریشی جو پاکستان کے حالات اور اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل کے متعلق گفتگو کر رہے تھے۔ کینیڈا کی حکومت نے اپنے شہریوں کو کراچی سمیت پاکستان کے بعض مقامات کا سفر نہ کرنے کی ایڈوائزری جاری کی ہے، جس پر وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید بھی سامنے آ گئے۔ کہا پاکستان غیر ملکیوں کے لیے ہر طرح سے پرامن ملک ہے۔ شیخ رشید کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان میں غیر ملکیوں کے لیے دہشت گردی کا خطرہ نہیں۔ کینیڈا نے اپنی ٹریول ایڈوائزری کے اجراء سے قبل یا بعد میں پاکستان سے کوئی رابطہ نہیں کیا۔ ایسا کوئی ایشو نہیں ہے جو کینیڈین کے ساتھ ہوا ہو یا انہیں سیکیورٹی کی ضرورت ہو۔